अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वॉइस ऑफ फेरी के साथ मैं हूँ फेरी बेटी। उम्मीद है सब सामिन खैर व आफियत के साथ होंगे। इस्लाम एक मुश्किल दीन है, मगर उनके लिए जिन्होंने इसको समझा नहीं है, जिसने इसको गहराई में जाकर देखा नहीं है। तो जनाब आजकल टॉप ट्रेंड पे जा रही हैं, सिस्ट्रोलॉजी चैनल जा रहा है और सिस्ट्रोलॉजी को और टॉप पे ले जाने वाले हम लोग जो हैं, अक्सर लोग इस मौजू पर बात करते हुए नज़र आ रहे हैं कि सिस्ट्रोलॉजी ये हो रहा है, वो हो रहा है, ऐसा हो रहा है। बहुत अच्छी बात है, कोई बंदा फाशी फैलाता है तो उसके खिलाफ़ बात करना बहुत अच्छी बात है। लेकिन मैंने एक कमी को बहुत ज़्यादा नोट किया कि सब लोगों ने ये तो बात की है कि सिस्ट्रोलॉजी और कुछ और चैनल्स हैं, मैंने ज़्यादा नहीं देखे, यानी कि ये लोग क्या कर रहे हैं और इनको बंद होना चाहिए, या इस तरह की हमारे माशरे में क्या चीज़ें ये फैला रहे हैं। लेकिन किसी ने ये नहीं बात की कि ये चीज़ें वजूद में क्यों आ रही हैं और इनके कायम होने की, इनके कामयाब होने के पीछे किन का हाथ है और ये किस वजह से आए हैं और इनको कैसे ख़त्म किया जा सकता है। इसका पहला पहलू ये है कि हमारे यहाँ लोगों के पास नॉलेज ही नहीं है कि इस्लाम में ऐसी चीज़ों को देखना अलाउड नहीं है। जैसे कि कुरान में वाज़ेह अल्फाज में ये बात मेंशन की गई है कि ऐसी मजालिस में मत बैठें जहाँ पर अल्लाह ताला की हदूद का मजाक उड़ाया जा रहा हो, यहाँ तक कि वो किसी और बात में मशगूल हो जाएं। अब आप में से 90% लोग जो हैं जिन्होंने उनको देखा है, वो ये सोच रहे होंगे हम कौन सा इनकी तकरीबात में शामिल हैं, हम तो सिर्फ अपने लैपटॉप पे, पीसी पे, मोबाइल पे इनको सिर्फ देख रहे हैं और देखना ही, उनको व्यूज़ देना ही तो उनको ऊपर लेके जाना था, जबकि इस्लाम में अलाउड नहीं है। अगर आपने देखा कि उनकी शादियाँ इस्लामी तालीमात के बिल्कुल ख़िलाफ़ थी तो आपने उनको क्यों देखा? आप जितनी देर तक वहाँ बैठे उनको देखते रहे हैं, आप उनकी तकरीबात में शामिल हो गए हैं। क्योंकि अगर आप वहाँ खामोशी से भी बैठेंगे, उनकी तकरीबात में खामोशी से भी बैठेंगे, जिन्होंने अल्लाह ताला की हदूद का मजाक उड़ाया, आप उसके अंदर शामिल हैं। तो बेस्ट बात ये थी कि आपको ऐसी चीज़ों को देखना ही नहीं चाहिए था। टॉप पे उनके जाने की वजह हमारा उनको देखना है, पहली मिस्टेक हमसे ये हुई। तो पहला जो पहलू मैंने उठाया है वो ये है कि इस्लाम में ऐसे लोगों को देखना जायज़ नहीं है जो इस्लाम की हदूद को पामाल करते हैं। स्पेशली अगर आप किसी शादी में जाते हैं, मिसाल के तौर पर आप किसी शादी में गए हैं और वहाँ जाकर आपको पता चला है कि यहाँ पे म्यूज़िक होगा, यहाँ पे ऐसी रसूमात होगी जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, तो आप उन वापस आ जाएं। आप कहें कि हम यहाँ नहीं, आप ये सोच के बैठ जाएं कि नहीं मैं शामिल नहीं होता, मैं खामोशी से बैठ जाता हूँ, तो आप शामिल हैं उसमें। तो पहली गलती जो है वो ये है कि आप व्यूज़ ना दें उनको, क्योंकि और ये व्यूज़ हमारी तरफ से इसलिए गया कि नॉलेज नहीं था कि ऐसी तकरीबात को देखना जायज़ नहीं है। दूसरा पहलू ये है कि हमारे उलमा कराम जो हैं वो अपनी ज़िम्मेदारी को अहसन तरीके से अंजाम नहीं दे पा रहे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ के मैदान में पत्थर खाए थे, ये तो सबको पता है ना कि ताइफ के मैदान में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पत्थर खाए थे। तो क्या ये पत्थर खाना हमारे लिए इसवा नहीं था? इसमें क्या मैसेज था, इसको तो गौर करें ज़रा। अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर उम्मत मुहम्मदिया पर फ़र्ज़ कर दिया गया, सब के ऊपर ये लागू कर दिया गया है कि अगर कोई बुराई को देखता है तो उसको रोके, अच्छाई का हुक्म दे। हम इंसान हैं, इंसानों से गलतियां होंगी, हर इंसान गलती कर सकता है। अल्लाह ताला ने कभी भी किसी इंसान को परफेक्ट नहीं कहा सिवाय अंबिया कराम के, तो गलतियां तो होनी है। अब हमारे इर्द गिर्द जो लोग हैं ना, उनकी ज़िम्मेदारी है, हमारी ज़िम्मेदारी है, हम अपने फ्रेंड्स को वो हमें गलतियों से रोकें, जो मिस्टेक नज़र आ रही है उसकी इशायत करने के बजाय उनको रोकें। हम नहीं रोकते। उलमा कराम भी अब ऐसा करना शुरू हो गए हैं कि चैनल्स पे बैठ के बात करते हैं और घर घर जाकर तबलीग का काम बंद हो चुका है। अब आपको लगता है कि एक दुनियादार तबका है वो इस्लामिक चैनल खोल के बैठेगा? ज़्यादातर तो ऐसे लोग म्यूज़िक और मूवीज़ वगैरह ही को देखते हैं। तो हम घबरा गए हैं, हम लोगों ने दुनिया में दिल लगा लिए हैं और डरना शुरू हो गए हैं मौत से और ज़िल्लत से कि हम जाएंगे घर घर तबलीग करेंगे तो हमें आगे से नफ़रत का सामना करना पड़ेगा, लोग हमारे ख़िलाफ़ होंगे, लो जी मौलवी आ गया, लो जी ये आ गया, वो आ गया। तो जनाब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ताइफ के मैदान में पत्थर खाए थे वो सब कुछ बर्दाश्त किया था, हमने करना है, हम ये करेंगे, तभी तो इस एस्ट्रोलॉजी और इस तरह के दूसरे लोगों को पता चलेगा कि दीन क्या है, तब ये चीज़ें रुकेंगी। हम लोग ये समझते हैं कि हम दीन की तबलीग करेंगे तो क्या होगा, दीन की तबलीग आप करते हैं तो स्टार्ट में मुश्किलात भी आएंगी, लोग आपके ख़िलाफ़ भी होंगे, लोग आपके अगेंस्ट बातें भी करेंगे, क्योंकि लोग दीन को इतनी आसानी से एक्सेप्ट नहीं करते। तो सब बर्दाश्त करें, बातें होती हैं, लोगों के पास जो बातें हैं वो होने के लिए होती हैं, होने दें। आज अगर हम लोगों की नज़र में दीन की तबलीग की वजह से बुरे बन रहे हैं तो बनने दें। हमें सिर्फ इस बात से सरोकार होना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने हम किस पहलू पर हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अर्श पे हमें किस तरह से याद करें, वो हमसे राज़ी है या नहीं, दुनिया का क्या है, अल्लाह राज़ी होगा दुनिया खुद ही राज़ी हो जाएगी।
تو دوسرا جو پہلو ہے جو میں اٹھانا چاہ رہی تھی وہ یہ ہے کہ علماء کرام اپنے فرض کو، علماء کرام کے علاوہ عام لوگ جو دین کو جانتے ہیں وہ بھی مجھ سمیت ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ گھر گھر جا کر اسلام کی تبلیغ کریں۔ اگر میرا بس چلتا اور مجھے پتہ ہوتا کہ اس اسٹرالوجی والوں کا گھر کہاں ہے اور میرا بس چلتا تو خدا کی قسم میں ان کے گھر جا کر ان کو تبلیغ ضرور کرتی، کیونکہ میں یہ بات برداشت نہیں کر سکتی کہ وہ بھی ہمارے اسلامی معاشرے کا حصہ ہیں اور ان کی آخرت برباد ہو۔ اگر وہ میری اس ویڈیو کو دیکھتی ہیں یا ان تک پہنچتی ہے یا ان جیسے اور چینلز والے لوگ ہیں تو میں ان کو یہی میسیج دینا چاہوں گی کہ آپ جتنا مرضی پیسہ کما لیں، حرام کمائی میں سکون نہیں ہے۔ حرام کمائی میں آپ کو کبھی بھی ایک جو زندگی کا آئیڈیل پہلو ہوتا ہے وہ کبھی بھی نہیں ملے گا۔ اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹ آئیں، اپنی آخرت کی فکر کر لیں جہاں ہم نے ہمیشہ رہنا ہے۔ تو ہمیں اس دوسرے پہلو پر بھی نوٹ کرنا چاہیے۔ تیسرا پہلو یہاں پر یہ ہے جو میں نے سٹارٹ میں ایک پوائنٹ اٹھایا تھا کہ اسلام ایک مشکل دین ہے مگر ان کے لیے جنہوں نے اس کو سمجھا نہیں۔ اصل میں اسلام ایک نارمل مذہب ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ میڈیا کو اٹھا کر دیکھیں گے تو اسلام کو اس طرح سے پیش کیا جاتا ہے کہ آپ کھولیں گے تو ڈانس ہو رہا ہوتا ہے جو صوفیانہ ڈانس ہوتا ہے، اور کیا شو کیا جا رہا ہوتا ہے کہ یہ اسلام ہے۔ صوفیانہ ڈانس کو اسلام شو کیا جاتا ہے، جبکہ اسلام میں تو ڈانس الاؤڈ ہی نہیں ہے۔ تو جو باہر کے لوگ ہیں یا وہ لوگ جن کو اسلام کا نالج نہیں ہے وہ اگر سرچ کرتے ہیں تو ان کو یہ اسلام نظر آئے گا، صوفیانہ ڈانس۔ اللہ کے عشق میں فنا ہو جائیں، اللہ کے عشق میں یہ ہو جائے۔ اللہ کے عشق میں فنا کون ہوتا ہے بھائی؟ اللہ کے عشق میں زندگی ہے۔ اللہ تعالیٰ کو طاقتور مومن کمزور مومن سے زیادہ پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نارمل زندگی گزاریں، صحت مند رہیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے آپ کو ایک نارمل ایک صحت مند شخص کے طور پر سامنے لائیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے، نہ کہ اللہ تعالیٰ یہ کہا کہ رہبانیت اختیار کر لیں، جنگلوں میں بھاگ جائیں اور دنیا سے بے پرواہ ہو جائیں، دنیا کی چیزوں کا استعمال نہ کریں، شادی نہ کریں، الگ سے ہو جائیں، مسجد میں بیٹھ جائیں، کسی سے بولے نہیں، بس عبادت کرتے نہیں۔ ایسا کہیں کچھ بھی نہیں ہے۔ اسلام ایک نارمل مذہب ہے۔ اب ہم یہاں پہ پھر علماء کرام کی ذمہ داری رہتی ہے کہ دین کو ٹھیک طرح سے اگر پیش کیا جائے گا تبھی لوگ اس سائڈ سے ہٹیں گے۔ اب دین کی کمی ہمارے تبلیغ کی کمی کی وجہ سے آ رہی۔ اسلام نارمل کیسے ہے؟ اگر آپ اسلام کے اندر آ کر دیکھیں گے تو اتنی آسانیاں ہیں۔ دین فطرت اس کو ایسے نہیں کہا گیا۔ امن، سکون، محبت، بھائی چارہ سب کہاں آپ کو ملے گا؟ اسلام میں ملے گا۔ آسان سا نکاح، آسان سی تقریبات، آسان سی شادیاں، آسان سے سارے رسومات جو ہیں جو اللہ رب العزت کی بتائی ہوئی ہیں، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی ہیں۔ یہ جو نئی قسم کی بدعات شروع ہو گئی ہیں نا، کبھی 11ویں آ جاتی، کبھی 14ویں آ جاتی، کبھی 13ویں آ جاتی، کبھی کیا، جو بدعات ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہیں، یہ چیزیں بھی لوگوں کو، نوجوان نسل کو دین سے دور کر رہی ہیں، ڈیفیکلٹ بنا رہی ہیں۔ اسلام کہیں بھی مشکل دین نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا تھا کہ صدقہ دیں تو ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ کو پتہ ہی نہیں چلنا چاہیے۔ یہاں پر مساجد میں اعلان نے جنگ ہو رہی ہوتی ہے کہ چندہ دے دیں، چندہ دے دیں، کہ بھائی یہ کیسے؟ آپ کو لوگوں کی تربیت اس طرح سے کرنی چاہیے کہ ان کو پتہ ہو کہ ہم نے اللہ رب العزت کے راستے میں دینا ہے، تو اگر ہم دیں گے تو ہمارے لیے سکون ہے۔ اللہ کے راستے میں دینے سے ہماری مصائب ٹلیں گے، ہمیں اللہ تعالیٰ دولت اور زیادہ دیں گے۔ ہمارے ذہنوں میں، ہماری ٹریننگز میں کمی بہت زیادہ آ چکی ہے، اور اسلام کو مشکل دین سمجھنے کی ایک وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ اگر ہم دین کے اندر آ جائیں گے تو ہم پہ بہت زیادہ پابندیاں لگ جائیں گی، تو کوئی بھی پابندی نہیں لگتی۔ آپ ہر طرف سے سیکیور ہو جاتے ہیں، محفوظ ہو جاتے ہیں، ہر طرف سے آپ کی آسانیاں ہی آسانیاں ہو جاتی ہیں۔ جتنی آسانی آپ کو لگتا ہے کہ اس اسٹرالوجی میں جو بہنیں آ رہی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، وہ سکون بھی نظر آ رہی ہیں آپ کو۔ تھوڑی دیر کے لیے ویڈیو بنانے کا ٹائم نکالنا ہوتا ہے تو بڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ وہ اپنی زندگی کا پورا دن جو ہے وہ آپ کے سامنے پیش کر رہی ہیں، تو ان کی غور کر کے دیکھیں ان کی اپنی پرسنل لائف کیا ہوئی، وہ کیا زندگی گزار رہی ہیں۔ ہر وقت وہ کیمرے میں لوگوں کو شو کروانے کے چکر میں اپنی فیملی سے دور ہیں، ان کی مسکراہٹیں کھوکھلی ہیں، ان کے کہکے کھوکھلے ہیں۔ جو چیز آج ہمارے پاس ہے نا، دین، سکون، امن، محبت، عبایا، پردہ، یہ تحفہ ہیں، وہ تحفہ نہیں ہے۔ تو ان سے متاثر ہونے کی بجائے جس کا بھی ہاتھ پہنچتا ہے خدا کے لیے ان کو جا کر تبلیغ کریں۔ ہم نے کسی کی بھی آخرت کو برباد نہیں کرنا، انشاءاللہ ہر جگہ پر اللہ کا پیغام لے کر جائیں گے، کیونکہ ہم سب مسلمان ہیں اور ہم سب نے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حضور اکٹھے ہونا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات بھی کرنی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔